अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जिस रात मेरा ससुर दूध में ये चीज़ डालकर पीता तो मैं समझ जाती आज सुबह फजर तक मेरी सास की खैर नहीं। दर्द भरी आवाज़ें आएंगी और ऐसी आवाज़ें मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। मेरा ससुर सौतेला था। फिर एक रात जब मैंने मौका देखा तो मेरा नाम आलिया है। जब मेरी शादी की उम्र हुई तो माँ बाप ने रिश्ता तलाश किया और वो इस ख्याल में थे कि छोटी सी फैमिली हो, जो कि उनको मिल गई। मियाँ बीवी थे और उनका एक ही बेटा था जिसका नाम अली था। उसके साथ मेरी शादी पक्की कर दी। मैंने सास ससुर को जब पहली दफा देखा तो मैं बड़ी हैरान हुई थी। ये तो बड़े ही जवान लगते थे और उनकी शख्सियत में एक किस्म का एतमाद और शान थी जो हर किसी की तवज्जो अपनी तरफ खींचती थी। उनके चेहरे पर एक मुस्कुराहट हमेशा रहती थी जो माहौल को खुशगवार बनाए रखती थी। वो काफ़ी मॉडर्न भी लगते थे और उनका लिबास और तर्ज गुफ्तगू देख कर ये महसूस होता था कि वो वक्त के साथ चलने वाले लोग हैं। मेरी सास ने भी सारी रस्में करवाई और शादी बड़े धूमधाम से हुई। उनकी खुश मिजाज तबीयत और फ्रेंडली रवैया देख कर मुझे लग रहा था कि मेरी जिंदगी यहाँ आसान और खुशियों भरी गुजरेगी और घर में हर किसी का एहतराम किया जाता है। मेरी सास ने मुझे ये भी कहा कि हमारे घर में कोई पर्दा या इस तरह की घुटन नहीं है। कोई मसला नहीं है, अपने शौहर के साथ जाओ और बाकी 3-4 बंदों का काम कितना होता है, कभी तुमने कर लिया कभी मैंने कर लिया। और ऐसा ही होता था, कभी वो काम कर लेती थी कभी मैं। लेकिन वो अक्सर रात के टाइम का काम कर लिया करती थी और मुझे सुबह के टाइम का काम दे देती थी। और रात को उनके शौहर उनको आवाजें दे देकर बुलाते रहते थे, लेकिन वो काम को जानबूझकर लंबा कर देती थी। एक दिन तो मैंने देखा वो किचन में खड़े होके एक बर्तन से पानी निकालती तो दूसरे में डाल देती और थोड़ी देर बाद उनके शौहर की आवाज आती है, यानी मेरे ससुर की, तो कहती हैं कि आ रही हूँ काम खत्म करके। और मैं ये सोच रही थी कि ये कौन सा काम है। साफ जाहिर हो रहा था कि काम नहीं कर रही थी, काम करने का नाटक कर रही थी। मैंने देख लिया लेकिन कुछ बोला नहीं। मैंने अपने कमरे में आके शौहर को सब कुछ बताया तो वो कहने लगा कि उनके मामले में नहीं बोलो, जो करते हैं करने दो। मैंने देखा था कि मेरे शौहर को अपनी माँ से तो मोहब्बत थी लेकिन अपने बाप से कोई मोहब्बत नहीं थी। वो उनको सलाम तक नहीं करता था और उनके मामले में कुछ बोलता भी नहीं था। अगर वो बीमार होते थे तब भी उसको कोई मसला नहीं होता था। मेरे साथ उसका रवैया नॉर्मल था जैसे होता है। और ये कोई बहुत ज्यादा गुस्सा करने वाला या चीखने चिल्लाने वाला आदमी भी नहीं था। बस पैसे कमाता, अपने काम से काम रखता, घर में कोई पाबंदी नहीं थी, सास भी कुछ बोलती नहीं थी, बस जिंदगी सही गुजर रही थी। लेकिन ये नहीं पता था कि इस घर में कुछ राज हैं जो आहिस्ता आहिस्ता और छुप छुप कर मुझ पर खुलेंगे। मैंने सुना था कि शादी के बाद सास ससुर आपकी जिंदगी में दखल देते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि इस हद तक नहीं था कि वो अब तो मुझे अजीब लगने लगा था। ना मेरी सास मेरे किसी मामले में बोलती, ना ससुर। सुबह होती सब अपने अपने कमरों में नाश्ता करते, दोपहर होती शौहर बाहर खाना खा लेता, ससुर भी बाहर खाना खा लेते। सास खाना खाती नहीं थी, मैं अकेले बैठ के खाना खा लेती। रात होती फिर सब अपने अपने कमरों में खाना खाते, पूरा घर खाली पड़ा रहता, बस अपने कमरे में जिंदगी गुजर रही थी। अजीब तरह का माहौल था। उस घर में कोई नमाज भी नहीं पढ़ता था, सिर्फ मैं ही पढ़ती थी। और अब उन सबको देखते मेरी भी आदत खराब होती जा रही थी और मैं भी सोचने लगी थी ये सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। मेरी सास शाम होते ही मेरे ससुर से दूर दूर भागना शुरू कर देती थी। रात को कभी कभी बहुत अजीब हरकतें करती हैं, जैसे कपड़े धुले हुए होते थे उनको बाहर निकाल के फिर धोना शुरू कर देती थी। कभी कभी अचानक ही फ्रिज का काम छेड़ के बैठ जाती। मतलब ठीक है, शायद उनको कोई काम करने का शौक था, लेकिन ये सारे काम वो रात के टाइम क्यों करती थी। एक दिन तो वो किचन में फ्रिज धो रही थी, जबकि अभी 4 दिन पहले ही फ्रिज उन्होंने पहले भी धोया था और उनके फोन पर बार बार किसी की कॉल आ रही थी। मैंने कहा कि ये काम मैं कर देती हूँ, आप कॉल सुन लें। तो कहने लगी कि नहीं छोड़ो, कोई बात नहीं, मैं पानी पीने आई थी। मैं जब वापस जाने लगी तो मैंने फोन की तरफ देखा तो वो उनके शौहर ही कॉल कर रहे थे, लेकिन वो तो घर पर ही थे, यानी कमरे से कॉल कर रहे थे। इसका मतलब यही था कि बुला रहा था। लेकिन सास नजरअंदाज करती रही। मुझे ये सब कुछ बड़ा अजीब लगता। इधर मैं कमरे में आई तो मेरा शौहर अपने कामों में मसरूफ रहता था। उसके साथ शादी करके मुझे ऐसे लग रहा था जैसे हमारी शादी को 10 साल हो गए हैं। ये अपने काम में ज्यादा मसरूफ रहता था और मेरी तरफ देखता भी नहीं था। मैं बुला लेती थी तो बात सुन लेता था, कोई चीज कह देती तो ला देता था। बाकी बस उसकी जिंदगी में सिर्फ उसका काम ही था, यानी कि बड़े बोरिंग किस्म का आदमी था। उसमें और मुझ में जमीन आसमान का फर्क था।
یہ تو اس گھر میں رہ کے مجھے پتا چل ہی گیا تھا۔ میں اکثر سوچتی تھی کہ شاید میں ہی زیادہ حساس ہوں یا سب کچھ واقعی عجیب ہے۔ کبھی کبھی میں کمرے میں بیٹھ کر باہر کی آوازیں سنتی، جیسے لوگ آ رہے ہیں یا کوئی چیز گرا دی گئی ہے۔ میں یہ سب دیکھتی تو سب خاموش ہیں، بس گھر میں سکون سا چھایا ہوا تھا اور ہر کسی کی اپنی دنیا تھی۔ میری ساس اکثر کتابیں پڑھتی رہتی یا کسی فائل میں مصروف رہتی، اور کبھی کبھی میں دیکھتی کہ وہ اچانک اٹھ کے باہر جا کر کسی چیز کو چھپاتی، جیسے کسی سے بات کر رہی ہوں، لیکن میں سمجھ نہیں پاتی تھی کہ وہ کیا کر رہی ہیں۔ میرا شوہر بھی ہر وقت اپنے کمرے میں مصروف رہتا تھا اور اکثر شام کے وقت دیر تک فون پہ مصروف رہتا۔ کبھی کبھار میں سوچتی کہ وہ مجھے بلا رہا ہے یا کوئی بات کرنی ہے، لیکن جب میں جاتی تو صرف معمولی کام کی بات ہوتی۔ کبھی کبھی میں نے محسوس کیا کہ میرا شوہر تھوڑا سا اجنبی سا لگنے لگا ہے، جیسے وہ میرے قریب آنا نہیں چاہتا، اور میں بھی آہستہ آہستہ اس حالت میں عادی ہو رہی تھی۔ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ یہ سب وقتی طور پر ہے، لیکن دل کے اندر ایک ایسی بے چینی سے رہ گئی تھی جو دن بدن بڑھتی جا رہی تھی۔ رات کے وقت گھر بالکل سنسان سا لگتا تھا اور میں اپنے کمرے میں بیٹھ کے سوچتی تھی کہ شاید میں خود ہی بہت زیادہ حساس ہوں، لیکن ہر چھوٹی چیز جو میری ساس کرتی وہ مجھے حیران کر دیتی۔ کبھی وہ کپڑے دھو کر فوراً واپس رکھ دیتی، کبھی اچانک برتنوں کا سامان ایک جگہ سے دوسری جگہ کر دیتی، اور سب کچھ خاموشی سے کرتی۔ میں نے اپنے آپ سے کہا یہ سب معمولی باتیں ہیں، لیکن دل کے اندر ایک عجیب سا خوف بیٹھ گیا تھا، اور میں یہ سوچتی کہ کہیں یہ سب میرے ذہن میں تو نہیں پیدا ہو رہا۔ میں نے کبھی اپنے شوہر سے اس بارے میں بات کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہمیشہ مصروف رہتا اور صرف اتنا کہتا کہ گھر کے کام کی باتیں چھوڑو اور اپنے کام پر دھیان دو۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ گھر ایک الگ ہی دنیا ہے جہاں سب اپنے کام میں مشغول ہیں اور کوئی بھی کسی کے بارے میں زیادہ نہیں سوچتا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا کہ میں اکیلی ہوں، لیکن مجھے یہ بھی احساس تھا کہ میں اپنی عادتوں کی وجہ سے شاید اس سب کا حصہ بن رہی ہوں۔ میں نے کئی راتیں جاگ کر یہ سوچا کہ آخر یہ سب معمولی ہے یہ کچھ زیادہ ہے، لیکن کوئی جواب نہیں ملا۔ بس ایک بے چینی اور خاموشی کا عالم رہتا، اور میں ہر دن اس گھر میں زندگی گزارنے کی عادی ہوتی جا رہی تھی۔ میں اکثر سوچتی کہ یہ سب کچھ عجیب اور غیر معمولی ہے، لیکن باہر سے سب کچھ بالکل معمول کے مطابق لگتا تھا۔ میرے شوہر کے رویے سے بھی کوئی شکایت نہیں تھی، لیکن دل کے اندر ایک سوال ہمیشہ رہتا کہ یہ سب کیسے ممکن ہے کہ ایک گھر میں سب لوگ اپنے کام میں مصروف ہوں اور کسی کو کسی سے کچھ لینا دینا نہ ہو۔ یہ سوچتے سوچتے کئی دن گزر گئے اور میں خود بھی آہستہ آہستہ اس ماحول کی عادی ہو گئی، اور یہ گھر میرے لیے ایک راز اور پہیلی بن گیا جس کے جواب کو میں ڈھونڈ رہی تھی، کیونکہ میں تو بھرے پورے گھر سے آئی تھی۔ ہم لوگ 8 لوگ تھے، ہر ٹائم گھر میں چہل پہل ہوتی رہتی تھی، کوئی کھانا بنا رہا ہے، کوئی اپنی پسند کی چیز بنا رہا ہے، سب لوگ ایک ساتھ بیٹھ کے ناشتہ کرتے تھے اور ایک ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے۔ شام کی چائے سب لوگ ایک ساتھ پیا کرتے تھے۔ بس دوپہر میں کیونکہ گھر کے مرد باہر ہوتے تھے تو گھر میں زیادہ لوگ نہیں ہوتے تھے، پھر سب لوگ اپنی مرضی سے کھا لیتے تھے۔ میں بھی کالج سے آتی تھی تو سب نے کھانا کھایا ہوتا تھا۔ گھر میں رشتہ دار آتے تھے، رشتہ داروں کے علاوہ محلے داریاں تھیں، محلے سے کچھ لوگ آ جاتے تھے۔ شام کے ٹائم امی سے ملنے کے لیے عورتیں آ جاتی، کبھی امی باہر جا کے عورتوں کے گھروں میں جا کے بیٹھ جاتی تھی، باتیں ہوتی تھی، محلے سے سالن یا کوئی میٹھا وغیرہ پک کے آ جاتا تھا۔ اس گھر میں تو کوئی مہمان بھی نہیں آتا تھا۔ یہ بات بڑی عجیب تھی۔ شادی میں بھی ان کی طرف سے ٹوٹل 20 لوگ تھے، جبکہ شادیوں میں تو لڑکے والے کم از کم 100 یا 200 لوگوں کی گیدرنگ لے کر آتے ہیں۔ ان لوگوں نے کہا جی ہمارے زیادہ لوگ نہیں ہیں، ہمارا کسی سے زیادہ آنا جانا نہیں ہے۔ میرے ماں باپ کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی، کیونکہ انہوں نے خود بھرے ہوئے خاندان میں زندگی گزاری تھی۔ ماں نے جوائنٹ فیملی میں 14 سال گزارے، پھر ساس اور سسر ان کے اس دنیا سے چلے گئے، تو اس کے بعد انہوں نے اپنے جیٹ اور دیوروں کے ساتھ بھی 8-9 سال گزارے، پھر اس کے بعد کہیں جا کے الگ گھر بنایا تھا۔ اس لیے وہ چاہتے تھے کہ میری چھوٹی سی فیملی میں شادی ہو، کیونکہ جو مسئلے مسائل ان کے ساتھ ہوئے وہ میرے ساتھ نہ ہو۔ لیکن مجھے چہل پہل کی عادت تھی۔ ایک دن میں بور ہو رہی تھی تو اپنی ساس کے پاس جا کے بیٹھ گئی۔ میری ساس بری نہیں تھی، انہوں نے میرے سے اچھے سے بات وغیرہ کی، ہم گھر کی باتیں کرنے لگے، پھر کپڑوں کی باتیں کرنے لگے۔ پھر میں نے پوچھ لیا کہ وہ آپ رات کو اتنے سارے کام کیوں کرتی ہیں، آپ سو جایا کریں۔ وہ پہلے تو مجھے بتانا نہیں چاہ رہی تھی، لیکن پھر ان کا دل بھی تھوڑا سا نرم ہو گیا۔ میری ساس کے ساتھ تھوڑی بہت باتیں ہوئیں تو پھر انہوں نے مجھے بتایا اور کہنے لگی کہ تمہارے سسر کو نا بری حرکتوں کی عادت ہے۔ میں نے حیرانی سے پوچھا کیا مطلب؟ تو وہ بولی وہ مجھ سے ضرورت سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ میں نے کہا کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ شوہر کی محبت پانے کے لیے تو ہر عورت ترستی ہے۔ وہ خاموش رہیں، پھر آہستہ آہستہ اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگی کہ ہاں، لیکن میں اس محبت کے لیے ترستی نہیں ہوں،
क्योंकि कुछ मर्दों का लगाव ही ऐसा होता है, ये लोग जरूरत से ज्यादा ही अपनी मोहब्बत जाहिर करते हैं और उनका पूरा खानदान भी कुछ इस तरह का है। शाम होते ही वो अपनी जिंदगी के कुछ मखसूस उसूलों के मुताबिक अमल करते हैं और कभी कभी कुछ मखसूस काम खुद कर लेते हैं। मैं थोड़ी हैरान और शर्मिंदा हुई क्योंकि उससे पहले मैं इस मामले को समझ ही नहीं पा रही थी। मैंने चुपचाप उन्हें देखा और दिल ही दिल में सोचा कि ये बातें कुछ अजीब जरूर हैं। मेरी सास ने कहा कि मैं कोशिश करती हूँ कि देर से कमरे में जाऊं ताकि वो सो जाएं और कभी कभी उनके लिए मैं चाय या दूध बनाती हूँ और उसमें नींद की दवाई भी डाल देती हूँ। मैंने चौंक कर पूछा, लेकिन आप ऐसा क्यों करती हैं? वो मुस्कुरा कर बोली कि ये उस मोहब्बत का हिस्सा है जो कभी कभी औरत को तंग कर देता है। उस मोहब्बत में कुछ वक्त आता है जब औरत खुद उससे थक जाती है और मेरे शौहर भी अक्सर मेरी बीमारी या मेरी जरूरियात में इतनी दिलचस्पी नहीं लेते। मैं खामोश हो गई। उन्होंने अपने दिल की बातें कर दी। मैंने भी अपने दिल की बातें की और कहा, लेकिन आपके बेटे को तो इस तरह की मोहब्बत का शौक नहीं है, वो मुझसे दूर रहता है। और मैं भी अपनी जुबान से कुछ नहीं कह सकती थी। शादी करने का मकसद क्या होता है ये उसको समझ ही नहीं है। वो हर वक्त अपने काम में मसरूफ रहता है। मैं पास बैठूं तो ठीक है और नहीं बैठूं तो कोई फर्क नहीं। मेरी सास ने मुस्कुरा कर कहा, तो शुक्र करो तुम्हें कभी पछतावा नहीं होगा। ये अपने बाप जैसा नहीं है, इस तरह की हरकतें नहीं करेगा। मैंने पूछा क्यों? तो वो बोली, बस नहीं करेगा। मुझे पता है मैं तुम्हें हर बात नहीं बता सकती, लेकिन जो जैसा चल रहा है उसे वैसा ही चलने दो। मैंने खामोशी से सर हिला दिया और सोचा कि वाकई में ये घर और ये लोग बहुत मुख्तलिफ हैं। 2-2.5 साल तक औलाद ना होने की वजह से कुछ लोग मुझे ताने देते, लेकिन मेरी सास ने कहा वो ऐसा कभी नहीं करेगी और मुझे कभी तकलीफ नहीं पहुंचाएगी। उनका रवैया बिल्कुल उलट था। वो सास नहीं बल्कि दोस्त की तरह मुझे समझा रही थी और उनकी बातें सुनकर मेरा तजस्सुस बढ़ गया कि ये शख्स किस किस्म का आदमी है जिसकी मोहब्बत और रवैया इतना मुनफरिद है। मैंने अपने दिल में फैसला किया कि मैं सब्र करूंगी और देखूंगी कि ये कब कैसे आगे बढ़ता है और मेरे शौहर की असल शख्सियत क्या है। मैंने महसूस किया कि मेरी सास की बातें न सिर्फ मुझे समझाने की कोशिश कर रही थी बल्कि एक सबक भी दे रही हैं कि हर रिश्ते में अपनी जगह एहतराम और सब्र जरूरी है। और उसी दिन मैंने अपने दिल में यह अहद किया कि हर चीज को गौर से देखूंगी और अपनी जिंदगी में कदम कदम पर समझदारी से अमल करूंगी। एक दिन मेरे ससुर ने मुझे बुला लिया और कहने लगे कि तुमसे एक जरूरी बात करनी है। मैंने कहा जी। तो वो बोले, देखो बेटा, जब से तुम आई हो मुझे लगता है तुम्हारी सास का काम जरा कम हो जाएंगे, लेकिन वो तो और भी ज्यादा मसरूफ हो गई है। शाम की काम एक काम करो ना, तुम कर लिया करो, क्योंकि तुम्हारी भी नई नई शादी हुई है तो तुम सुबह आराम किया करो, अपने कमरे से जब चाहो निकल जाओ। सुबह के काम तुम्हारी सास कर लेगी और रात के काम तुम कर लिया करो, क्योंकि मैं रात को वापस आता हूँ तो मेरा दिल करता है मैं उनसे बातें करूँ, हम लोग आपस में वक्त गुजारें, फिल्में देखें, लेकिन वो किचन में ही मसरूफ रहती है और 2-2 बजे तक किचन के काम करती रहती है। देखो अच्छा तो नहीं लगता ना। वो मुझे समझा रहे थे और मैं बातें बड़ी गौर से सुन रही थी। मैं उनको क्या बताती कि आपकी वजह से ही तो वो मसरूफ रहती हैं। मैंने कहा, नहीं अब्बू, ऐसी बात नहीं है, मैं तो उनको कह चुकी हूँ कि आप ऐसा ना ही करें और मैं कर लूंगी, लेकिन बस उनको अपने हाथ से काम करना अच्छा लगता है शायद। वो बोले, बस तुम उनको समझाओ, वैसे भी ये तुम लोगों के घर का मामला औरतों की बात है, आपस में कोई रूटीन बना लो, कोई बारी वगैरह लगा लो ताकि मुझे भी वक्त मिल जाए। देखो ना, सारी जिंदगी तो बच्चों को पालने में गुजर जाती है, तो फिर इस उम्र में ही एक दूसरे के लिए वक्त निकलता है। वो मुझसे अपने दिल की बातें करने लगे। मैंने कहा ठीक है, मैं बात करूंगी। मैंने यही बात जाके सास से कही तो उन्होंने कहा कि तुम छोड़ो, मैं इस मामले को खुद ही संभाल लूंगी, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं बड़ी हैरान थी कि उन दोनों की मोहब्बत खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है और मेरी और मेरे शौहर की मोहब्बत शुरू होने का नाम ही नहीं ले रही। जितने मेरे ससुर के अंदर मोहब्बत के जज्बात थे उतने ही मेरे शौहर में नहीं थे। एक दिन मैंने गुस्से से कह दिया अपने शौहर को कि अपने बाप से कुछ सीखें, तो वो कहने लगा वो मेरा बाप ही नहीं है। मैं हैरान रह गई। फिर उसने बताया कि ये सौतेला बाप है मेरा अपना बाप हाजी था, इमाम मस्जिद था, हाफिज कुरान था, इस दुनिया से चला गया और फिर माँ ने उससे शादी कर ली। जब मैं 8 साल का था उसने भी यही कहा था कि मेरे साथ बुरा नहीं है, लेकिन बस मैं उसे कभी अपने बाप की जगह नहीं दे सका। अब मुझे समझ आ गई कि क्यों ये अपने बाप से कोई बात ही नहीं करता था। इसका मतलब ये था ये मेरा ससुर था ही नहीं। मैंने उस दिन बहुत सोचा कि जिंदगी कैसा अजीब और पेचीदा रास्ता इख्तियार कर जाती है। कभी कभी इंसान किसी शख्स को सब कुछ समझ बैठता है और फिर हकीकत कुछ और निकलती है।
میرے شوہر کی خاموش طبیعت اور سسر کی محبت بھری باتیں ایک عجیب تضاد کی طرح میرے سامنے تھیں۔ میں نے دل میں سوچا کہ شاید یہ وہ راز ہیں جو سب لوگ چھپاتے ہیں، لیکن یہ سسر اور بیٹے کے درمیان کی نفسیاتی دیوار کی وجہ سے زیادہ واضح ہو گئے ہیں۔ میں نے غور کیا کہ یہ سسر واقعی محبت کرنے والا آدمی ہے۔ اس کی نرمی اور سمجھداری نے مجھے حیران کر دیا، اور میں سوچ رہی تھی کہ میرے شوہر کے اندر اتنی محبت کیوں نہیں ہے، یا وہ اس کو ظاہر کیوں نہیں کرتا۔ اس دن سے میں نے محسوس کیا کہ ہر شخص کی اپنی دنیا ہوتی ہے اور ہر رشتہ اپنی نوعیت کا ہوتا ہے۔ میری ساس کا رویہ ایک طرف محبت اور دوست کی طرح تھا، اور سسر کی باتیں ایک طرف نرمی اور تجربے کی طرح تھیں۔ میں نے سوچا کہ شاید یہی وجہ ہے کہ میرے شوہر کی شخصیت میں کچھ خلا ہے جو اس کے باپ کے ساتھ تعلقات نے پیدا کیا تھا، اور اس خلا کو وہ خود سے نہیں پر کر پایا تھا۔ میں نے اپنے دل میں کہا کہ اب مجھے صبر کرنا ہوگا اور ہر چیز کو غور سے دیکھنا ہوگا۔ میں نے بھی سوچا کہ شادی صرف رشتہ نہیں بلکہ زندگی کا تجربہ بھی ہے، جس سے ہر شخص کو اپنی جگہ سمجھنا اور اپنی ذمہ داری نبھانی ہوتی ہے۔ میں نے دل ہی دل میں عہد کیا کہ ہر معاملے میں سمجھداری سے کام لوں گی اور اپنے شوہر کے رویے کو سمجھنے کی کوشش کروں گی۔ اس دن کے بعد میں نے اپنے دل میں فیصلہ کیا کہ میں سسر کے تجربے اور ساس کے مشورے کو ساتھ لے کر اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنانے کی کوشش کروں گی۔ میں نے محسوس کیا کہ محبت کا اظہار ہر شخص کے لیے مختلف ہوتا ہے اور ہر رشتہ اپنی نوعیت کا ہوتا ہے۔ میں نے سوچا کہ میرے شوہر کے اندر محبت ہے، لیکن اس کا طریقہ مختلف ہے اور وہ اپنے جذبات ظاہر کرنے میں ہچکچاتا ہے۔ میں نے دل میں کہا کہ اب میں صبر کروں گی اور ہر چیز کو وقت دوں گی۔ میں نے محسوس کیا کہ سسر کی باتیں میرے لیے سبق ہیں کہ زندگی میں جذبات اور محبت کو سمجھنا اور صبر کرنا بہت ضروری ہے۔ میں نے سوچا کہ شاید یہی وقت ہے کہ میں ہر چیز کو غور سے دیکھوں اور اپنی زندگی میں قدم قدم پر سمجھداری سے عمل کروں۔ میں نے دل میں یہ عہد کیا کہ ہر رشتے کو سمجھوں گی اور ہر شخص کے اپنے طریقے کو تسلیم کروں گی۔ اور اس دن کے بعد میں نے گھر کی زندگی کو نئے انداز سے دیکھنا شروع کیا اور ہر چھوٹے چھوٹے رویے میں چھپی محبت اور تعلق کو سمجھنے کی کوشش کی۔ لیکن جب شوہر کی طرف سے ہی کوئی پیشکش بھی نہیں تو میرا دل بھی گھبرا گیا۔ ایک دن تو میں نے دیکھا کہ میرے سسر نے اپنی چائے میں خود ہی وہ گولی ڈال دی اور پی لی، اور ساس پہلے سے ہی کمرے میں تھی اور سسر کمرے میں چلے گئے۔ دروازہ بند ہو گیا۔ میں نے فوراً محسوس کیا کہ آج ساس کی خیر نہیں ہے۔ دل کے اندر عجیب سی بے چینی پیدا ہو گئی۔ میں تھوڑا سا خوف زدہ بھی ہو گئی، کیونکہ میں جانتی تھی یہ گولی کسی نہ کسی وجہ سے ہے اور اب اس کا اثر ضرور آئے گا۔ میں کمرے میں کھڑی ہو کر بے چینی سے باہر کی طرف دیکھ رہی تھی کہ شاید کوئی آئے یا کچھ ہو جائے، لیکن سب کچھ خاموش تھا۔ تھوڑی دیر بعد ان کے کمرے سے ایسی آوازیں آئیں کہ میں کیا بتاؤں۔ میرے تو سر درد ہو گیا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور میں پوری طرح خوف زدہ ہو گئی۔ میں سوچ رہی تھی یہ آوازیں کیوں میرے کمرے کی طرف نہیں آ رہی ہیں بلکہ ان کے کمرے سے آ رہی ہیں۔ میرے دل میں غصہ بھی آ گیا، کیونکہ یہ سب کچھ میرے لیے ناقابل برداشت ہو رہا تھا اور میں خود کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ میں نے اپنے ہاتھ کانوں پر رکھے اور اندر ہی اندر سوچا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، میں کمرے سے باہر نکلوں یا کچھ نہ کروں۔ لیکن دل کا سکون کہیں نہیں تھا۔ آوازیں جیسے ہر لمحے بڑھتی جا رہی تھیں۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ آوازیں صرف شور نہیں بلکہ ایک طرح کا ٹارچر بن گئی ہیں۔ میرے لیے ہر لمحہ ان آوازوں کے ساتھ دل میں خوف اور بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں خود کو سنبھالنے کی کوشش کی اور سوچا کہ شاید مجھے کچھ وقت انتظار کرنا چاہیے، شاید وہ خود ٹھیک ہو جائیں، لیکن دل کا خوف بڑھتا جا رہا تھا اور میرے لیے ہر چیز مشکل ہوتی جا رہی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ اب ہر لمحہ یہ آوازیں میرے دماغ میں گھوم رہی ہیں اور مجھے سکون نہیں مل رہا۔ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ مجھے کچھ کرنا ہوگا، لیکن عقل کہہ رہی تھی کہ یہ معاملہ حساس ہے اور اگر میں فوراً حرکت کر دوں تو کچھ برا ہو سکتا ہے۔ میں کمرے کے اندر بیٹھ کر اپنے دل کی دھڑکن سن رہی تھی اور ہر لمحہ سوچ رہی تھی کہ ساس اور سسر کی حالت کیسی ہوگی اور کیا واقعی یہ سب کچھ میرے لیے دیکھنا یا سننا ضروری ہے۔ لیکن دل کے اندر خوف اور بے چینی کی لہر کم نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ لمحہ زندگی کے سب سے مشکل اور سنجیدہ لمحوں میں سے ایک ہے۔ میں ہر طریقے سے اپنے دل اور دماغ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں ہر چھوٹی چھوٹی آواز پر کان لگا کر سنتی اور سوچتی یہ کیا ہے اور کب ختم ہوگی۔ ہر لمحہ دل میں ایک عجیب سا خوف اور تجسس پیدا ہوتا اور میں خود کو قابو میں رکھنے کی کوشش کرتی، لیکن دل کا سکون کہیں نہیں تھا۔ یہ سب کچھ اتنا شدید اور خوفناک محسوس ہو رہا تھا کہ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ اب میں کسی کے بغیر قدم نہیں بڑھاؤں گی اور ہر حرکت سوچ سمجھ کر کروں گی تاکہ کچھ برا نہ ہو جائے۔ میں نے دیکھا کہ یہ لمحہ میری زندگی کا ایسا تجربہ ہے جو مجھے صبر اور ہوشیاری سکھا رہا ہے، اور میں ہر طرح سے اپنے آپ کو مستعد رکھ رہی تھی تاکہ اس ٹارچر سے نکلنے کا کوئی راستہ تلاش کر سکوں، کیونکہ انہوں نے تو رکنا نہیں تھا اور میرے شوہر نے صحیح نہیں ہونا تھا۔ ایک دن ایسا لمحہ آیا جس نے مجھے مکمل طور پر حیران اور خوف زدہ کر دیا۔ میرا شوہر گھر پہ نہیں تھا، اس نے کہا تھا کہ وہ دیر سے آئے گا اور میں نے سوچا کہ ایک دن کے لیے سب کچھ معمول کے مطابق گزر جائے گا۔
सास भी किसी काम या मसरूफियत में गई हुई थी। मैंने अपनी सब बातों को जहन में रखते हुए अपने आप को तैयार किया कि शायद आज कुछ सुकून के लम्हात हों, लेकिन मैं गलत थी। इत्तफाकन से कमरे में आ गए। मैंने उनके कदमों की आवाज सुनी और दिल की धड़कन तेज हो गई। मैंने फौरन महसूस किया कि उनकी हालत मामूल के मुताबिक नहीं है। वो थोड़े से बेतरतीब और अजीब सा चल रहे थे। मैंने सोचा कि शायद ये सब कुछ मेरे पास कुछ वक्त गुजारने की वजह से हुआ है। लेकिन जब वो मेरे कमरे के दरवाजे के करीब आए और मैंने उनकी आंखों में अजीब सी रोशनी देखी तो मेरे अंदर एक अजीब सा खौफ पैदा हो गया। वो मेरे करीब खड़े थे और मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैं क्या करूं, क्योंकि वो मुझसे कुछ ज्यादा करीब हो गए थे और मैंने फौरन एहसास किया कि वो लम्हा खतरनाक हो सकता है। मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज थी कि मुझे अपनी आवाज भी सुनाई दे रही थी। मैंने अपने आप को संभालने की कोशिश की और सोचा कि किसी तरह उन्हें समझाऊं, लेकिन वो इतने करीब थे कि मैं कुछ कर नहीं सकी। मैंने उन्हें धीरे से पीछे जाने की कोशिश की, लेकिन दिल में खौफ था कि अगर हरकत की तो कुछ बुरा हो जाएगा। मैंने सोचा कि शायद ये सब कुछ उनके नशे की हालत की वजह से है, और मैंने दिल ही दिल में खुद से कहा कि बस ये लम्हा जल्दी खत्म हो जाए। उस दौरान अचानक सांस वापस आ गई। मैंने उन्हें देखा और फौरन एहसास हुआ कि वो समझ गईं कि सुसर मेरे कमरे में है और कुछ गलत हो सकता था। लेकिन वो फौरन आगे बढ़ी और सुसर को वहां से ले गईं। उन्होंने मुझे देखा और एक तरह की तसल्ली दी कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है, ये सब कुछ हालात की वजह से हुआ है। मैंने दिल की गहराइयों में सुकून महसूस किया, लेकिन शर्मिंदगी और खौफ की लहर अभी भी मेरे अंदर मौजूद थी। मैंने महसूस किया कि मैं वाकई एक कमजोर लम्हे की जद में आ गई थी, और अगर सांस ना आती तो क्या होता, ये सोचकर मुझे अपने आप पर गुस्सा भी आया और खौफ भी। उसके बाद मैंने सोचा कि अब मुझे अपने शौहर से बात करनी होगी। मैंने दिल ही दिल में फैसला किया, अगर मैंने बात नहीं की तो शायद मेरी जिंदगी में ये लम्हा हमेशा के लिए खौफनाक याद बन जाएगा। मैंने अपने शौहर से खुलकर बात की और बताया कि मुझे कभी कभी उसकी जरूरत महसूस होती है और थोड़ा वक्त चाहती हूँ कि वो मेरे साथ गुजारे। उसने बड़ी मोहब्बत और नरमी से मेरी बात सुनी और कहा कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, अगर ऐसी बात है तो इसमें क्या बुरा है, मैं तुम्हारा शौहर हूँ तो तुम मुझसे बात क्यों नहीं करती। बात करने के बाद मैंने फौरन महसूस किया कि दिल और दिमाग दोनों में सुकून आ गया है और जिंदगी एक तरह से आसान हो गई है। अब शौहर अपनी मसरूफियात के बीच भी मेरे लिए थोड़ा वक्त निकालने लगा और हमारे ताल्लुक में मोहब्बत और कुर्बत बढ़ती गई। मैंने महसूस किया कि कमजोर लम्हों में अगर हम अपने शौहर से बात कर लें तो बहुत सी परेशानियां खत्म हो जाती हैं और दिल की बेचैनी दूर हो जाती है। अब हमारी जिंदगी पहले से ज्यादा खुशगवार और पुरसुकून है। मैं यही कहूंगी कि जिंदगी में अगर कभी कमजोर लम्हे आए तो अपने शौहर से बात करना बेहतर है। छुपाने की बजाय खुलकर बताएं ताकि रिश्ते मजबूत रहें और दिल का सुकून भी कायम रहे। इस वाकये के बाद जिंदगी में एक नया सुकून आया। हमारे दिन पहले की तरह नहीं थे, हर लम्हा बेहतर महसूस होता था। मैंने महसूस किया कि वो दबाव और खौफ जो मेरे दिल में रहता था वो अब आहिस्ता आहिस्ता कम हो गया था। ससुर और सास की जिंदगी का तो मैं नहीं जानती, वो पहले की तरह अपने मामूल के मुताबिक जी रहे थे, लेकिन हमारी जिंदगी पहले से ज्यादा खुशगवार हो गई थी। हर दिन सुबह से शाम तक एक खास सुकून और खुशी के साथ गुजरता था। अब घर में आवाजें आना भी कम हो गई थी और जो शोर या परेशानी थी वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई थी। अब मैं अपने शौहर के साथ ज्यादा वक्त गुजारती और वो भी अपनी मसरूफियात में से कुछ वक्त निकाल कर मेरे साथ बैठता। हम दोनों बातें करते, फिल्में देखते और छोटे छोटे लम्हात में खुशी तलाश करते। हर दिन जैसे नया आगाज होता, हर रात एक पुरसुकून इख्तिताम पाती। मैंने महसूस किया कि दिल की वो बेचैनी और खौफ जो पहले रहता था अब कहीं नहीं था। हमारे रिश्ते में मोहब्बत और कुर्बत बढ़ गई थी। मैंने अपने शौहर के साथ हर छोटे बड़े मामले पर बात करने की आदत बना ली थी और वो इससे न सिर्फ हमारा रिश्ता मजबूत हुआ बल्कि जिंदगी भी आसान हो गई। अब मैं किसी भी मसले को अपने दिल में दबाने की बजाय खुलकर बात करती थी और वो भी हर बात सुनकर समझता और हल करने की कोशिश करता। हफ्ते के दिन और छुट्टी के दिन अब पहले की तरह मामूल के मुताबिक नहीं थे, बल्कि हर लम्हा एक दूसरे की मौजूदगी और मोहब्बत का एहसास दिलाता था। छोटे छोटे कामों में भी एक दूसरे का ख्याल रखते और हर लम्हा एक दूसरे के लिए वक्त निकालते। मैंने देखा कि बात करने से कितनी मुश्किलात आसान हो जाती हैं और दिल का सुकून बरकरार रहता है। रात के वक्त भी उस घर में खामोशी और सुकून होता था, कोई अजीब आवाज या परेशानी नहीं होती थी। अब हर चीज अपने मामूल के मुताबिक थी और जिंदगी पहले से ज्यादा खुशगवार लगती थी। मैंने महसूस किया कि जो खौफ और दबाव पहले मेरे दिल में था वो अब खत्म हो गया है, क्योंकि हमने हर मामले पर बात की थी और एक दूसरे के जज्बात को समझा था। अब हमारे दरमियान एतमाद और मोहब्बत का रिश्ता मजबूत था। मेरे शौहर के रवैये में भी तब्दीली आई थी और पहले से ज्यादा हसास और ख्याल रखने वाला बन गया था। वो मेरी जरूरत और एहसासात को समझने लगा और छोटे छोटे लम्हात में भी मेरी खुशी के लिए अपनी मसरूफियात को छोड़ देता। मैंने देखा कि जिंदगी में सब कुछ मुकम्मल नहीं होता, लेकिन जब हम बात करते हैं तो सब कुछ आसान हो जाता
جاتا ہے۔ اب کوئی بات چھپی نہیں تھی اور نہ کسی بھی معاملے میں خوف یا پریشانی رہتی تھی۔ ہماری گفتگو روزانہ کی روٹین کا حصہ بن گئی تھی اور اس سے نہ صرف رشتہ مضبوط ہوا بلکہ گھر کا ماحول بھی خوشگوار اور پرسکون ہو گیا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ یہ سب کچھ بات کرنے اور اعتماد کرنے کی وجہ سے ممکن ہوا ہے، اور اس سے پہلے جو خوف اور دباؤ رہتا تھا وہ اب ختم ہو گیا تھا۔ رات کے وقت بھی اب گھر میں سکون اور خاموشی تھی۔ پہلے کی طرح عجیب آوازیں یا غیر ضروری شور نہیں ہوتا تھا۔ سب کچھ معمول کے مطابق تھا اور میں اپنے شوہر کے ساتھ ہر لمحہ خوش رہتی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی موجودگی کو محسوس کرتے، ہر لمحہ ایک دوسرے کا خیال رکھتے۔ میں نے دیکھا جو مسائل اور مشکلات پہلے ہمیں پریشان کرتے تھے وہ حل ہو گئے ہیں اور زندگی آسان اور خوشگوار ہو گئی ہے۔ ہماری گفتگو اور رشتے کی مضبوطی نے ہر چیز کو بہتر بنا دیا ہے۔ اب ہر دن ایک نیا آغاز ہوتا ہے، ہر رات ایک پرسکون اختتام پاتی ہے۔ میں نے محسوس کیا کہ جو کچھ پہلے ہمارے درمیان دباؤ پیدا کرتا تھا وہ سب باتیں نہ کرنے کی وجہ سے ہوتا تھا۔ اب میں نے یہ عادت بنا لی تھی کہ کسی بھی مسئلے یا چھوٹے بڑے معاملے پر بات کروں اور وہ بھی ہر بات کو سن کر سمجھتا اور حل کرنے کی کوشش کرتا۔ اس سے نہ صرف رشتہ مضبوط ہوا بلکہ زندگی بھی آسان ہو گئی تھی۔ اب کوئی معاملہ ایسا نہیں تھا جو ہمارے درمیان فاصلے پیدا کرے یا دل میں خوف اور بے چینی پیدا کرے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی بات کو اہمیت دیتے اور ہر مسئلے کو بات کے ذریعے حل کرتے۔ ہفتے کے دن بھی اب پہلے کی طرح بے ترتیب نہیں تھے بلکہ ہر لمحہ سکون اور محبت کے ساتھ گزرتا۔ ہم چھوٹے چھوٹے کاموں میں بھی ایک دوسرے کا خیال رکھتے اور ایک دوسرے کے لیے وقت نکالتے۔ میں نے دیکھا کہ زندگی میں سکون اور خوشی کا راز بات کرنے اور اعتماد کرنے میں ہے۔ اب کوئی معاملہ نہیں تھا جو دل میں دباؤ پیدا کرے یا خوف کی وجہ بنے۔ میں نے محسوس کیا کہ ہم دونوں کے درمیان جو محبت اور قربت پیدا ہوئی ہے وہ صرف بات کرنے کی وجہ سے ممکن ہوئی ہے، اور یہ سبق میری زندگی کے لیے ہمیشہ رہنے والا ہے۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ زندگی میں کبھی بھی کمزوری یا خوف کی وجہ سے بات چھپانا مناسب نہیں ہوتا۔ اگر آپ اپنے دل کی بات اپنے شریک حیات کے ساتھ کریں تو رشتے میں مضبوطی اور سکون پیدا ہوتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے معاملات بھی بات کرنے سے آسان ہو جاتے ہیں اور زندگی خوشگوار بن جاتی ہے۔ میں نے یہ سیکھا کہ ہمیشہ بات کرنے سے ہی مسائل حل ہوتے ہیں اور رشتوں میں قربت اور محبت قائم رہتی ہے۔